जो 22 करोड़ आवाम के ऊपर, एक जनरल 22 करोड़ आवाम के ऊपर हावी है, भारी है, या तो उस जनरल को नीचे आना पड़ेगा या लोगों को ऊपर जाना पड़ेगा। तो इस सूरत में अब बराबरी होगी, अब बराबरी होगी, बिल्कुल ऐसे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये थे जनाब अली अहमद कुर साहब जो आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस के अंदर अपने ख्यालात का इजहार कर रहे थे। आप जानते हैं कि जब परवेज मुशर्रफ ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चीफ जस्टिस को माजूल किया तो वकला ही वो हरावल दस्ता थे जिन्होंने इस अदलिया की आज़ादी की तहरीक में नुमाया किरदार अदा किया। तो उसके अंदर जो लीडर आन उभर कर सामने आए उसमें एक अली अहमद कुर साहब है। इस तहरीक के नतीजे में सिर्फ अली अहमद कुर साहब नुमाया नहीं हुए, बल्कि इसके नतीजे में वकला जो है वो एक बड़ी मजबूत ताकत के तौर पर सामने आए, एक बड़े अच्छे और मुनज़्ज़म ग्रुप के तौर पर सामने आए, क्योंकि उन्होंने मारें खाई, अपनी जानें दी गई वकला ने इस तहरीक के लिए, और उसके नतीजे में अदलिया जो है उसको बहाल करना पड़ा परवेज मुशर्रफ को। तो ये ताकत जो वकला ने हासिल की थी, उस ताकत हासिल करने के बाद अब हुआ क्या कि वो वकला जो कानून के लिए बेसिकली लड़ते थे, उन्होंने एक ताकत के तौर पर उभरने के बाद अपने आप को मनवाने के लिए जो भी उनके रास्ते में आया, जो भी उसके साथ टक्कर ली उन्होंने। अगर उनके रास्ते में जजेस आ गए तो जजेस को थप्पड़ पड़े, डॉक्टरों के ऊपर हमले हुए, अस्पताल के ऊपर हमला हुआ, थाने के ऊपर हमला कर दिया। कभी एक वीडियो अभी थोड़ी देर बाद मैं आपसे शेयर करूंगा, वो देखें, जिसकी वजह से ये सारा मैं आपसे बात करना चाहता हूं, और बेसिकली मैं अपने वकला भाइयों से भी बात करना चाहता हूं उसकी बुनियाद के ऊपर। बात असल में करने का मकसद ये है कि जो ताकत होती है वो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी का नाम है। जब आप एक जर्नैल से गिला करते हैं कि आप जो है 22 करोड़ अवाम के ऊपर हावी हैं, तो चंद वकला जो हैं वो जज के ऊपर भारी नहीं होते, वो अस्पताल, थाने, सबके ऊपर हावी नहीं हो जाते। ये वकला क्यों मुनज़्ज़म है? क्योंकि ये बार कौंसल है इनकी, जिसके अंदर चंद सौ वकील होते हैं। तो आप देखें कि एक जर्नैल जो है वो, जिसकी ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की बात कर रहे हैं, तो वो तो 5-6 लाख आर्म्ड पर्सनल उसके नीचे हैं, 5-6 लाख फौजियों की वो कमांड कर रहा है, जो कि हथियार बंद है। तो उसके अंदर भी, उसके पास भी ताकत है। उसी ताकत के नतीजे में वो गलतियां करता है, और वही काम आप कर रहे हैं। ताकत जो है अगर वो बेलगाम हो, रिस्पॉन्सिबिलिटी उसके अंदर ना हो, तो वो तबाही लेकर आती है। और ये तबाही इसीलिए, ये जो वीडियो मैं आपके साथ बाद में शेयर करूंगा, ये देखें कि किस तरह एक मजलूम औरत के साथ हमारे वकील हजरात जो हैं वो ज्यादती कर रहे हैं, उसको मार रहे हैं, थप्पड़ों की बारिश की हुई है उन्होंने। 1.5 मिनट की वीडियो है और उसके अंदर चीखें और थप्पड़ हैं इनके। मैं एक छोटा सा वाकया आपके साथ शेयर करना चाहता हूं जो हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मुतालिक है। आप हजरत अली एक जंग के दौरान जब आपने अपने मुखालिफ को जेर कर लिया, उसके ऊपर चढ़ गए और उसको कत्ल करने वाले थे, तो उसने आपके मुंह के ऊपर थूक दिया। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उसके बाद उसको छोड़ दिया, साइड पर होके। उसने कहा कि आपने मुझे क्यों छोड़ा है? तो आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि पहले मैं तुम्हें अल्लाह के लिए कत्ल करने लगा था, अल्लाह की खुशनुदी के लिए, लेकिन जब तुमने मेरे मुंह के ऊपर थूका तो अब मेरी वो अमल जो था वो जाती दुश्मनी की बुनियाद के ऊपर हो जाना था, बल्कि वो अल्लाह की रजा के लिए नहीं होना था। तो ताकत जो है वो उस वक्त काबिल सताइश है जब वो मजलूम की दादरसी करे, जब वो किसी कानून अल्लाह के अहकामात के अंदर के सामने अपने आप को सरेंडर कर दे, तो फिर वो ताकत सही ताकत है। फिर वो ताकत जो है वो ऐसी ताकत है जिसकी रिस्पेक्ट की जाती है। नहीं तो जो गिला आप एक जर्नैल से कर रहे हैं, वही गिला अवाम आपसे भी कर रही है। अनफॉर्चुनेटली ये ताकत हासिल करके आपने काले कोट की इज्जत को बढ़ाया नहीं है। हालांकि आप वो लोग हैं जो कायद आजम और अल्लामा इकबाल के सही जानशीन हैं, क्योंकि दोनों शख्सियात जो हैं वो बार एट लॉ थे, उनके पास कानून की डिग्रियां थी। तो आप उनके अमीन हैं,
آپ کو چاہیے تھا کہ ان کی چیزوں کو، ان کے فرمودات کو اپ ہولڈ کرتے، اس کا ایک نمونہ بنتے، اللہ اور اللہ کے رسول کے احکامات کے آگے سرنڈر کرتے، اس چیز کو آگے لے کر چلتے. لیکن انفارچونیٹلی آپ نے ایسا نہیں کیا. یہ ویڈیو دیکھیں، اس کے بعد میں آپ کو باقی بات بتاؤں. جی جناب، تو ویڈیو آپ نے ملاحظہ کی کس طرح سے ہمارے وکیل بھائی جو ہیں وہ ایک عورت کے ساتھ اور اس کے بھائی کے ساتھ، حالانکہ قصور ان کا اپنا ہے، چیک باؤنس ہوا، وہ درخواست دینے جا رہی ہے عدلیہ میں انصاف کے لیے، اس کو زد و کوب کر رہے ہیں، تھپڑ مار رہے ہیں. بعد میں اسی عورت کی ویڈیو آئی جس میں وہ سپریم کورٹ کے جو چیف جسٹس صاحب ہیں وہ ان سے استدعا کر رہی ہے. میں یہ چاہتا ہوں کہ علی احمد کرد صاحب سامنے آئیں، جو وکلاء رہنما ہیں، جو بار کونسل کے صدور ہیں، وہ سامنے آئیں اور اس عورت کی داد رسی کریں. آپ وکیلوں کے اندر سے لوگ اس طرح سے اٹھنے چاہیے جو غلط کام کرنے والوں کو، جو آپ کی جو آپ کہہ لیں وکلاء برادری کے لیے دھبا ثابت ہوتے ہیں، ان کے اندر سے، آپ کے وکلاء برادری کے اندر سے ان کے لیے مخالفت ہونی چاہیے. آپ کا ایک کوڈ آف کانڈکٹ ہونا چاہیے. آپ مظلوم کی دادرسی کے لیے آپ کو منظم ہونا چاہیے. آپ اپنی ایسوسی ایشنز کو منظم کریں کہ وہ جو عدالتوں کے اندر ہمارے سائلین ہیں، جو غریب عوام ہے، جو بیوائیں ہیں، عورتیں ہیں، جب وہ ان کے پاس وکیل کرنے کے لیے پیسے نہیں ہوتے تو آپ ان کی داد رسی کریں. اگر ہم اوورسیز پاکستانیز جو ہیں وہ عمران خان کو فنڈنگ کروا کے تو ہسپتال بنوا سکتے ہیں، ہم اس کے جو یونیورسٹی ہے اس کے لیے کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں. تو آپ ایک ایسوسی ایشن بنائیں جس میں اگر آپ اس طرح کا نیک کام کر رہے ہوں گے تو انشاءاللہ تعالی ہم آپ کی مالی طور پر اس کے اندر مدد کریں گے. آپ ہم اگر جیلوں میں جائیں تو وہاں پہ دیکھیں یہ جو پروگرامز لوگ کرتے ہیں جن میں وہ جیلوں کے اندر جو قیدیوں کے احوال بیان کرتے ہیں، تو کئی ایسے لوگ ہیں جو معمولی جرائم کے اندر وکیل نہ ہونے کی وجہ سے جیلوں کے اندر سڑ رہے ہیں. عورتیں ہیں ایسی جو بیچاری اس ظلم کا شکار ہیں. تو آپ انصاف دینے والے بنیں. اس سے کیا ہوگا کہ اس سے عوام کے اندر آپ کی پذیرائی ہوگی، پھر آپ کی بات میں وزن ہوگا. اکیلے آپ آ کے تو جرنیل کے خلاف اس طرح بات کرتے، تو جیسے میں نے کہا تھا آپ چند سو ہیں تو آپ کا طاقت کا یہ نشہ ہے. تو جو ایک جرنیل ہے اس کے پاس تو 5-6 لاکھ آرمی ہے، اس کی تو ہتھیار بند اس کے پاس فوجی ہیں. تو اسی لیے وہ بھی اگر اپنی طاقت کو غلط استعمال کرتے ہیں، ڈکٹیٹر بن جاتے ہیں یا عدلیہ کے اوپر اثر انداز ہوتے ہیں، وہ بھی غلط ہے. بالکل آپ ان کے اوپر بولیں، لیکن آپ کے بولنے کے اندر اخلاقی جرات اس وقت ہوگی اور آپ کی آواز کے اندر عوام کی آواز اس وقت شامل ہوگی جب آپ مظلوم کی داد رسی کرنے والے بنیں گے. تو برائے مہربانی اپنے سننے والے جاننے والے جو ہیں وہ اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ یہ جو حق کی بات ہے وہ ہمارے ان لوگوں تک پہنچ جائے، ہمارے وکلاء حضرات تک پہنچ جائے، تاکہ اس کے لیے وہ کوئی پریکٹیکل قدم اٹھانے والے بنے.
تو انشاءاللہ جب وہ ایسا کریں گے تو ہم سارے پاکستانی، نہ صرف اوورسیز بلکہ سارے پاکستانی ان کی مدد کریں گے، مخیر حضرات بھی ان کی مدد کریں گے. عوام کی بھلائی کے کاموں میں آپ ہمیں لیڈ کریں. جس طرح سے آپ نے عدلیہ کی آزادی کے لیے لیڈ کیا تھا، اسی طرح میں اپنے وکلاء سے چاہتا ہوں کہ وہ اس مظلوم طبقے کی دادرسی کے لیے آگے آئے، نہ کہ اس طرح سے یہ جو ویڈیو میں ہوا ہے اس طرح کے کارنامے سر انجام دیں. السلام علیکم.